वालेकुम नाज़रीन, मैं अब्बास खान हूँ। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। आज का हमारा व्लॉग ना तो किसी हिस्टोरिकल बिल्डिंग के बारे में है और ना ही किसी न्यूज़ के बारे में है। आज का जो हमारा व्लॉग है ये हमारे एक बहुत बड़े आज़ादी के जिन्होंने लड़ाई लड़ी थी या जिनको हम फ्रीडम फाइटर्स भी कहते हैं, उनका ताल्लुक बलूचिस्तान से था। ये हमारा जो आज का व्लॉग है वो उनके बारे में है। उनका जो असल आज का जो व्लॉग है वो फ़कीर काला खान मरी है, जो उनका ताल्लुक बलूचिस्तान से था। आप ये शायद हमारी बदकिस्मती है कि ये वो वैद शख्सियत हैं हमारी फ्रीडम फाइटर्स में, ये उन शख्सियत में शामिल होती है कि जिन्होंने अपने लिए नहीं, हमारे लिए, अपने मुल्क के लिए, अपनी धरती के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी थी। लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट के आगे उन्होंने घुटने नहीं टेके थे, बल्कि मरते दम तक वो उनसे लड़ते रहे थे। और हमारी बदकिस्मती ये है कि हमें आज उनके बारे में कुछ भी नहीं पता। ऐसी एक बहुत लंबी सी तादाद है लोगों की जिनके सिर्फ हमें नाम पता है कि बस ये एक बंदा था जिसने हमारी खातिर अपनी जान दी थी। बाकी इसके आगे हमें उनके बारे में कोई भी डिटेल नहीं पता। इवन कि हमें उनकी कब्रों के बारे में भी नहीं पता कि क्या उनकी कब्रें बनाई गई थी, या कब्र अगर नहीं बनी थी तो ये अलग बात है। अगर कब्रें बनाई गई थी तो वो कहाँ पे, उनकी औलादें कहाँ पे हैं, उनके बाकी रिश्तेदार कहाँ पे, हमें इस बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। या शायद इसकी उसमें जो एक बदकिस्मती से नाम आता है वो फ़कीर काला खान मरी बलोच का आता है, जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान से था। और शायद उनकी बदकिस्मती ये है कि उनका ताल्लुक बलूचिस्तान से था, जो कि सेंटर से बहुत दूर था। क्योंकि बाकी जितने भी फ्रीडम फाइटर्स हैं हमने सब के नाम याद रखे हुए हैं। उसमें हमारी झांसी की रानी है, अहमद हुसैन खरल है, हमारे भगत सिंह है, अशफाक उल्लाह है ख़ान जो थे, राजगुरु थे, और फ़कीर एपी थे, हमारे पीर पगाड़ो थे, झांसी की रानी थी, और भी एक लंबी लिस्ट है जिनके बारे में हम सब लोग जानते हैं कि ये फ्रीडम फाइटर्स है और इन्हें हमारे लिए, अपने मुल्क के लिए अपनी जानें कुर्बान की थी। और इन्होंने आखिरी दम तक लड़ते थे ब्रिटिश के साथ, क्योंकि ब्रिटिश के इन्वेडर्स से या बाहर से उन्होंने आके इस मुल्क के ऊपर कब्ज़ा किया हुआ था। बहरहाल मैं यहाँ किसी के अगेंस्ट नहीं हूँ कि इनको तारीख़ में याद रखा गया तो उनको क्यों नहीं रखा गया। मेरा सिर्फ यहाँ पॉइंट ये है कि जिस तरह में लोग इनको याद रखते हैं, हमें इसी तरह अपने बाकी जितने भी फ्रीडम फाइटर्स हैं उन सबको हमें याद रखना चाहिए, क्योंकि ये हमारी तारीख़ का हिस्सा, ये वो लोग हैं जिन्होंने हमारे लिए अपनी जानों के नजराने पेश किए थे। वो लोग तो नहीं है दुनिया में, शायद उनकी औलादें भी नहीं हैं, लेकिन उन लोगों ने जो उस टाइम एक छोटी सी कोशिश की थी या एक छोटी सी तहरीक चलाई थी आज़ादी की, वो तहरीक बाद में बढ़ते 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 14 अगस्त 1947 को हमें जाके पाकिस्तान एक मुमलकत खुदादाद की सूरत में हमें जाके नसीब हुई। तो इसलिए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हिस्ट्री के बारे में पढ़ा करें, इस चीज़ों के बारे में सर्च किया करें कि हमारे ये कौन लोग थे जिन्होंने अपनी जानें हमारे लिए कुर्बान की थी। अब हम इनकी शॉर्ट से एक हिस्ट्री देख लेते हैं कि ये कौन थे, इनका ताल्लुक बलूचिस्तान से कहाँ से था। इनका जो ओरिजिनल नेम था वो फ़कीर काला खान था, और इनका जो मेन ट्राइब है वो बलोच है, और जिनका सब ट्राइब है वो मरी है। ये बहुत ही मेहनती, जफाकश और वतन से प्यार करने वाला ट्राइब है, बहुत ज़्यादा ये जंगजू और बहादुर। बलोचों में अगर हम टॉप की कोई 6-7 सब ट्राइब को ऐड करें तो उसमें हमें मरी उसमें लिस्ट में टॉप पे मिलेंगे। जो मरी ट्राइब सब ट्राइब है बलोच का, जो अपने वतन से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाले, बहुत ज़्यादा जंगजू और बहुत ज़्यादा बहादुर हैं। ब्रिटिश ने 1870 में जब बलूचिस्तान के ऊपर हमला किया था तो सारा बलूचिस्तान वो फतह करते गए थे, क्योंकि उन्हें कहीं ज़्यादा मुज़ाहमत का सामना नहीं करना पड़ा था। कुछ जगहों पे उनकी लड़ाइयाँ हुई थी जो हमारे बलूच सरदार थे उनके साथ, लेकिन कुछ जदीद जंगी हालात की ना होने की वजह से या कुछ दूसरे मामलात की वजह से, कहीं फ़ौज की कमी थी, कहीं दूसरे मामलात थे, कहीं अपने लोग बीच में गद्दार निकल आए थे, तो आराम से बलूचिस्तान को वो फतह करते गए थे। लेकिन जो हमारा मौजूदा डिस्ट्रिक्ट कोल्लू की तहसील काहान है, उसमें एक पहाड़ी के ऊपर जो हमारे ये फ़कीर काला खान मरी बलोच थे, उन्होंने अपने कुछ साथियों के हमरा ब्रिटिशर्स को वहाँ पे रोक लिया था। तकरीबन ये तारीख में लिखा जाता है कि 4 साल तक उन्होंने ब्रिटिशर्स को वहाँ से आगे नहीं जाने दिया था, और वहीं पे उन्होंने उनको रोक के रखा था। ब्रिटिश ने अपनी पूरी वहाँ पे कुव्वत सर्फ कर दी थी, लेकिन वहाँ पे वो उनके जज्बे को शिकस्त नहीं दे सके और ना ही वो उन्हें पकड़ सके। इन 4 साल के ड्यूरेशन में उन्होंने अपनी हर मुमकिन कोशिश कर ली थी। उन्होंने इसका 4 साल तक जब ब्रिटिशर से उनको शिकस्त नहीं दे सके, उनको जज्बे को नहीं तोड़ सके, तो उन्होंने वहाँ पे पूना आर्टिलरी को भेजा था, और जिन्होंने अपनी लाइट जो उनकी गनें थी जो
اس کے ساتھ انہوں نے وہاں کے اوپر شدید اٹیک کی تھی. ساتھ میں ان کی بمبئی گزیٹیئرز جو تھی انفینٹری کی بریگیڈ وہ بھی انہوں نے وہاں پہ لگا دی تھی. اور یہاں ایک بات اور بھی میں ایڈ کر دوں کہ اس ٹائم برٹشرز نے ان کے سر کی بہت زیادہ قیمت بھی مقرر کی تھی کہ جو کوئی بھی اس کا فقیر جو کالا خاں مری ہے اس کا سر کاٹ کے لا کے دے گا یا اس کو مارے گا اس کو اتنے لاکھ روپے انعام دیا جائے گا. اور اسی انعام کے لالچ کے چکروں میں اسے کالا خاں مری کو تو کوئی نہیں مار سکا, لیکن یہ برٹشرز کا رول تھا کیونکہ ان کا رول ہے کہ ڈیوائڈ اینڈ رول, تقسیم کرو اور حکومت کرو. انہوں نے یہاں بھی یہی کیا تھا. انہوں نے یہاں کے جو ہمارے آج لینڈ لارڈ بنے پھرتے ہیں جن کے پاس بڑی بڑی جگیریں ہیں, یہ ان کے وظیفہ خور تھے. یہ انہوں نے آزادی میں ان کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں تھا, یہ ان کے وظیفہ خور تھے. اور ان لوگوں نے جو اس ٹائم کے ہمارے فریڈم فائٹرز تھے ان کو پکڑ کے مروایا تھا, یا ان کو ہم تو انہیں شہید کہیں گے کیونکہ وہ آزادی کے لیے لڑ رہے تھے. ان لوگوں کی دوگلے پن یا ان لوگوں کے دھوکے کی وجہ سے ان لوگوں کو اپنی جانوں سے ہاتھ دھونے پڑے تھے, لیکن ان لوگوں کو ذرا سا بھی اس کے اوپر فرق نہیں پڑا تھا. بہرحال جب برٹشرز نے اپنی وہاں پہ آرٹلری ڈپو لگا دی تھی اور ساتھ میں ان کی انفینٹری کی بھی ایک انہوں نے یونٹ لگا دی تھی, تو اس کے بعد وہ ان پہاڑی کے اوپر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے. اور جب برٹشرز کے مائنڈ میں تھا کہ یہاں پہاڑی کے اوپر کوئی بہت بڑی فوج موجود ہے کہ جو انہیں 4 سال سے روک کے بھی آگے نہیں جا رہی, جب وہ پہاڑی پہ گئے تو ان کو وہاں پہ چند لاشیں نظر آئیں اور 3 لوگ وہاں ان کو زندہ نظر آئے جن کے جو بھوک کی وجہ سے شدید نڈھال تھے. بھوک پیاس کی وجہ سے کوئی کتنے ٹائم سے انہیں کچھ بھی نہیں مل رہا تھا کھانے کو, پیچھے سے کوئی ان کو پہنچ نہیں رہی تھی چیزیں کہ وہ آگے سے لڑ رہے تھے یا پیچھے سے ان کو کوئی چیزیں پہنچ رہی تھیں. بہرحال وہ ان کو وہاں سے پکڑ لیا گیا. بعد میں ان کے اوپر ایک مقدمہ چلایا گیا تھا. اکیلے جو ہمارے تھے فقیر کالا خاں, اس کے اوپر 80 فوجیوں کو قتل کرنے کا مقدمہ چلایا گیا تھا اور انہیں پھانسی کی سزا دی گئی تھی. اور ان کے ساتھ جو دوسرے بلوچ تھے میر جلب اور عبد الرحیم مری, ان کو بھی تقریباً اسی طرح 80-90 بندے ایک بندے کے کھاتے میں ڈال کے ان کو فوجی عدالت کی طرف سے پھانسی کی سزا دی گئی تھی, اور 1891 میں جا کے ان کو پھانسی دے دی گئی تھی. اور ان کی پھانسی سے پہلے برٹشرز نے تینوں کی ایک پکچرز بنائی تھی. آج ہمارے پاس جو ہمارے یہ فریڈم فائٹرز ہیں 3, ان کی صرف جو ہمارے 3 بلوچ فریڈم فائٹرز ہیں ان کی صرف ایک ہی تصویر موجود ہے, اور وہ تصویر بھی ہمارے پاس نہیں ہے. انٹرنیٹ پہ تو ٹھیک ہے اویلیبل, لیکن وہ تصویر بھی برٹش جو ہمارا میوزیم ہے انگلینڈ میں وہ وہاں پہ موجود ہے. سوائے ایک تصویر کے اور ایک اس چھوٹی سی ہسٹری کے ہمارے پاس اور کچھ نہیں ہے کہ وہ کالا خاں مری کہاں سے آیا تھا, اس کی باقی فیملی کہاں ہے, اس کی قبر کہاں پہ بنی تھی, ہمیں اس بارے میں کچھ بھی نہیں معلوم. بہرحال جب ان کو پھانسی دے دی گئی تھی, ان کی جو مقررہ تاریخ تھی, تو جو اس ٹائم برٹشرز کا ہیڈ کوارٹر تھا کولکاتہ میں, وہاں یہ نیوز پہنچا دی گئی کہ فقیر کالا خاں بلوچ کو تختہ دار پہ لٹکا دیا گیا یا ان کی جو زندگی کا خاتمہ ہے وہ کر دیا گیا. اس طرح یہ ایک ہمارے عظیم جو آزادی کی جنہوں نے لڑائی لڑی تھی فقیر کالا خاں بلوچ, وہ اور جب تک زندہ تھے انہوں نے اپنی دھرتی پہ برٹشرز کو ایک بھی قدم نہیں آگے بڑھنے دیا تھا. لیکن ہتھیاروں کی کمی کی وجہ سے, لوگوں کی تعداد کم ہونے کی وجہ سے بالآخر انہیں اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑا تھا اور وہ یوں اس طرح سے شہید ہو گئے تھے. اور میں آپ لوگوں سے اگین یہی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ ہسٹری کو پڑھیں, ان چیزوں کو دیکھیں, اور آپ لوگ اس کے بارے میں مزید ریسرچ کریں. اور اگر آپ کو اس کے بارے میں مزید کوئی ڈیٹیل ہو تو آپ کائنڈلی میرے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ میرے نالج میں بھی اضافہ ہو سکے. خیر ہمیں ان کی قبروں کے بارے میں بھی کوئی پتہ نہیں کیونکہ تب ان کو کہاں دفن کیا گیا تھا, یا دفن کیا بھی گیا تھا کہ نہیں کیا گیا تھا. تو بس ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, اور ہمیں اپنے جو ایسے ہیرو ہیں ان کی قدر کرنا کی تھوڑی سی عقل عطا فرمائے. اور اب تک لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.